नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। सूरतुल बक़रा आयत नंबर 41 लफ्ज़ी तर्जमा। व आमिनु और ईमान लाओ बिमा उस पर जो अनज़लतु मैंने नाजिल किया, मुसद्दिकन तस्दीक करने वाला, लिमा उसकी जो माअकुम तुम्हारे पास, वला और ना तकूनु हो जाओ अव्वला काफिरिन पहले काफिर, बिही इसके, वला और ना तश्तरू तुम इवज़ लो, बिआयाती मेरी आयात के, सामनन कीमत, कलीलन थोड़ी, वाइया और मुझसे ही फत्तकून पस मुझसे डरो। रूरवर्ड व आमिनु और ईमान लाओ किससे कहा जा रहा है? बनी इसराइल से कहा जा रहा है। बिमा साथ उसके जो अनज़लतु मैंने नाजिल किया, क्या नाजिल किया? कुरान पाक मुराद है। मुसद्दिकन तस्दीक करने वाला है, रूट स्वाद दाल काफ, मुसद्दक सच्चाई को कहते हैं। लिमा ला और माँ, ला वास्ते और माँ उसके जो, माकुम माआ शायद पहली दफ़ा आया है, उर्दू में भी यूज़ होता है। अब तो इंग्लिश के इनविटेशन कार्ड मिलते हैं, अब उर्दू के मिलते थे। इसमें क्या होता था? बमा अहलो यार, बा का मतलब होता है साथ, वा और ला ना तकूनु तुम हो जाओ, काना यकूनु से, का वाव नून रूट है, जमा की अलामत, ता का मतलब तुम है, वाव अलिफ जमा की अलामत है। अव्वलु पहले यानी पहली जमात, काफिरिन किसके वज़न पर है? फ़ाइल के वज़न पर। कल हमने पढ़ा था फ़ाइल काफिर कुफर करने वाले, रूट क्या है? काफ़ारा, भी साथ इसके, किसके? कुरान मजीद के। वला और ना तश्तरू तुम बेचो, शीन रा या रूट है, एक्सचेंज करना, लेना देना, ख़रीद और फ़रोख्त दोनों के लिए आता है। बिआयाती मेरी आयात को, यहाँ बाज़ ज़ायद है। आयात, आयातुन की जमा है। कितनी किस्म की आयात होती हैं? कौनिया और शरिया। कौनी कौन सी होती है? जो कायनात से मुतल्लिक होती है, अल्लाह की तख्लीक़ात जो है ये आयात हैं। मसलन सूरज को आप आयत कह सकते हैं, चाँद को भी आयत कह सकते हैं, पहाड़, ज़मीन, आसमान, ये सब आयात हैं। लेकिन कौनी आयात हैं। दूसरी है शरिया, वो कौन सी है? आमिनु बिमा अनज़लतु, ये भी आयत है। बी आयाती मेरी आयात को, यहाँ ख़ास कॉन्टेक्ट में इस्तेमाल होता है, जो इंशाअल्लाह तफसीर में बताऊँगी। सामनन कीमत, पैसे, मोल, सा मीम नून रूट है, कलीलन काफ लाम लाम, किसके वज़न पर? फ़ाइल, बहुत थोड़ा, उर्दू में यूज़ होता है कलील, बहुत थोड़ा। व इया और ख़ास मुझसे ही, फत्तकून पस डरो मुझसे, वाओ काफ या रूट है। तफसीर व आमिनु और ईमान लाओ बिमा अनज़लतु किस चीज़ पर, जो मैंने नाजिल की, यानी कुरान मजीद, अल्लाह ने कुरान मजीद उतारा है। मुसद्दिक़ल लिमा माअकुम, तस्दीक कर रहा है उस चीज़ की जो तुम्हारे पास है, तौरात और अंजील, और ख़ास तौर पर उसमें, उस चीज़ में जिसमें मोहम्मद के औसाफ हैं। कुरान पाक क्या है? गवाही है। पीछे बताया था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रसालत पर गवाही किस चीज़ की? कुरान पाक की। ये कहने की नहीं कि मोहम्मद को मान जाओ। ये क्यों कहा गया? जो चीज़ मैंने उतारी उसको मान जाओ, क्योंकि अगर कुरान पाक को मानेंगे तो साहिबे कुरान को खुद ही मानना पड़ेगा। कुरान पाक गवाह है, मददगार है, सपोर्टर है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रसालत का। वला तकूनु और ना तुम हो जाओ अव्वला काफिरिन बिही, पहले इनकारी इसके। क्यों कहा गया? हालांकि ये सूरत तो मदीने में नाजिल हुई, यहूद मदीना में थे। इससे पहले कुरैश के लोग मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार कर चुके थे। फिर भी उनको कहा जा रहा है कि तुम सबसे पहले इनकार ना करो, क्योंकि ये सबसे पहले साहिबे किताब थे, साहिबे इल्म थे। ओपोजिट सी बात है। वला तश्तरू बी आयाती समनन कलीला, और ना तुम लो मेरी आयात को थोड़ी कीमत के इवज़। थोड़ी कीमत से मुराद यहाँ कोई नगद पैसे नहीं है।
کوئی کرنسی نہیں ہے، تھوڑے سے پیسے نہ لو زیادہ لے لو، یہ نہیں کہا جا رہا۔ اس سے مراد یہ ہے کہ دنیا میں جو کچھ ہے وہ سارے کا سارا تھوڑا ہی ہے، کم ہی ہے۔ آیات سے مراد حق ہی ہے، یعنی حق کو مت جھٹلاؤ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نشانیوں پر پردہ نہ ڈالو۔ بات یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو چونکہ یہ پہچانتے تھے، آمد کا انتظار کر رہے تھے، لیکن جب آپ آئے تو ان کو ڈر لگا کہ اگر آپ آئے تو ہماری سرداری چلی جائے گی۔ اپنی دنیا کے مفادات اور مصلحتیں اور سرداری بچانے کے لیے انہوں نے آپ کا اور آپ کی تعلیمات کا انکار کر دیا۔ اس سے انہیں منع کیا جا رہا ہے کہ تم وہ نہ چیزیں چھپاؤ، نہ تم قیمت لو اس کے بدلے، یعنی آیات اور نشانیاں چھپاتے تھے۔ خلاصہ کیا ہے، اس پیغمبر کی نشانیاں جو تمہاری کتابوں میں موجود ہیں، ان پر پردہ نہ ڈالو۔ وَلَا تَكُونُوا أَوَّلَ بِهِ، حق کو نہ چھپاؤ اس وجہ سے کہیں تمہاری سرداری نہ چلی جائے۔ وَإِيَّايَ فَاتَّقُونِ، اور خاص مجھ سے ہی ڈرو۔ پہلے کہا صرف مجھ سے خوف کھاؤ، یہاں کہا مجھ سے ہی خوف کھاؤ اور مجھ سے ہی ڈرو۔ یہ وہ عہد تھا جو اللہ رب العزت نے ان سے لیا، جو ہم پچھلی آیت میں بھی پڑھ چکے ہیں کہ تم تورات کے احکامات کے پابند رہو گے اور جو پیغمبر میں بھیجوں گا اس پر ایمان لا کر ان کا ساتھ دو گے۔ اور اللہ کا عہد یہ تھا کہ ملک شام تمہارے قبضے میں رہے گا۔ بنی اسرائیل نے اس اقرار کو قبول تو کر لیا مگر بعد میں اس پر قائم نہ رہے، بدنیتی کی، رشوت لی اور رشوت لے کر غلط مسئلے بتائے، حق کو چھپایا، آنے والے نبیوں کی اطاعت کے بجائے ان میں بعض کو قتل ہی کر ڈالا اور اپنی ریاست جمائی، اور تورات میں جہاں کہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توصیف تھی اسے بھی بدل ڈالا۔ عقائد، اخبار انبیاء اور احوال آخرت تمام الہامی کتابوں میں تقریباً ایک جیسے ہی ہیں، فرق ہوتا ہے تو صرف بعض احکام میں جو احوال و ظروف کے تقاضوں کے مطابق ہوتا ہے۔ لہٰذا قرآن پاک جب تورات کی تصدیق کر رہا ہے تو اس کے پہلے منکر تم ہی نہ بن جاؤ۔ امی اہل عرب اور تمہاری اولاد ہی روش پر چلیں گے، تمہارے طریقے پر چلیں گے، تو اس طرح سب کے گناہ کا حصہ تم پر ہوگا۔ اور حدیث میں ہے کہ اہل کتاب کے ایمان لانے پر دوہرا اجر ہے۔ سیدنا ابو موسیٰ اشعری کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 3 آدمیوں کے لیے دوہرا ثواب ہے، یعنی ڈبل ثواب ہے۔ ایک تو وہ ہے جو اہل کتاب جو اپنے پیغمبر پر ایمان لایا اور پھر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لایا۔ دوسرا وہ جو غلام جو اللہ کا بھی حق ادا کرے اور اپنے مالکوں کا بھی۔ تیسرے وہ شخص جس کے پاس ایک لونڈی ہو جس سے وہ محبت کرتا ہو، اسے اچھی طرح آداب سکھائے، پھر آزاد کر کے اس سے نکاح کر لے تو اس کے لیے دوہرا اجر ہے۔